محترم بھائیوں اور بزرگوں، آج 26 جنوری ہے۔ ہمارے پورے دیش میں یہ دن یوم جمہوریہ کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یہ بات ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہمارا دیش ایک طویل عرصے تک دوسروں کا غلام رہا، پھر ہمارے بزرگوں کی بے انتہا قربانیوں کی بدولت یہ ملک آزاد ہوا 15 اگست 1947 کو، اور اس کے بعد پھر 26 جنوری 1950 میں ہمارے ملک کا آئین کانسٹیٹیوشن تیار ہو کر نافذ ہوا، تو اسی دستور کے نفاذ کی خوشی میں ہم سب اس دن کو یوم جمہوریہ کے طور پر مناتے ہیں۔ گویا 26 جنوری 1950 سے پہلے ہمارے ملک کا کوئی لکھت طور پر کانسٹیٹیوشن یا دستور یا آئین یا سمویدھان نہیں تھا۔ اس دیش میں صدیاں اس طرح گزری ہیں کہ کبھی کسی بادشاہ نے یہاں حکومت کی، کبھی کسی راجا نے یہاں حکومت کی، کبھی باہر سے لوگ آئے، کبھی اندر کے لوگوں نے حکومت کی۔ ایک طویل داستان ہے اس کی۔ پھر کبھی انشاءاللہ ہم اپنے دیش کی تاریخ پر اور یوم آزادی کی تاریخ پر جب بات کریں گے تو اس پر گفتگو ہوگی، لیکن بس اتنا سمجھ لیجئے کہ 1947 کے بعد جب ہمارا ملک آزاد ہوا تو 1950 تک ہمارا آئین تیار ہوا، ہمارا سمویدھان تیار ہوا، جس میں ہر طبقے کے لوگ شامل تھے۔ ہمارے تمام بزرگوں نے اس میں ہندو بھی تھے، دیگر بھی تھے، مسلمان بھی تھے، یعنی ان تمام پوروجوں نے مل کر ایک شاندار دستور، ایک شاندار سمویدھان اس طرح تیار کیا کہ یہاں کے ہر شہری کو اس کے بنیادی حقوق ملے، انہیں ہر طرح کی آزادی حاصل ہو، انہیں ہر طرح کی غلامی سے آزاد کیا جائے، ان پر کوئی زور زبردستی نہ ہو۔ خاص طور سے جو ہمارے سمویدھان کا آرٹیکل 25 تا 30 ہے، یہ 5 آرٹیکلز، 5 دفعات، اس کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو معلوم یہ ہوگا کہ یہ وہ بنیادی آرٹیکلز یا دفعات ہیں جس میں ہمارے دیش کے ہر شہری کو فنڈامنٹل رائٹس ملے ہوئے ہیں، بنیادی حقوق ملے ہوئے ہیں، جس میں اظہار رائے کی آزادی ہے، جس میں اپنے کلچر، اپنی تہذیب کی آزادی ہے، اپنے دھرم کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے، اس کی تعلیم و تذکیر کرنے کی آزادی ہے۔ اسی طرح یہ بھی آزادی ہے کہ جو بندہ جس دین کو، جس دھرم کو مانتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، وہ چاہے تو اس کی پریچنگ بھی کر سکتا ہے، رائٹ ٹو پریچ، یعنی تبلیغ کر سکتا ہے، اس کا پرچار کر سکتا ہے، اپنی الگ تہذیب اپنا سکتا ہے، اس کے شادی
ब्याह के जो निज़ाम है उसको अपना सकता है। यानी हर तरह के बुनियादी हुकूक का लिहाज हमारे संविधान में रखा गया है। आज यौम जमहूरिया के मौके पर अगर हम इस दिन को वाकई यौम जमहूरिया मनाते हैं तो हम में के हर शहरी का यह हक है कि हर शहरी को यह हुकूक मसावी तौर पर, बराबरी के तौर पर सबको हासिल हो। नंबर एक, उसमें न किसी धर्म का कोई भेदभाव किया जाए, न कोई जात का भेदभाव किया जाए, न किसी स्टेट का कोई भेदभाव किया जाए, न कोई रंग और कलर में कोई भेदभाव किया जाए। अगर कोई ब्राह्मण है तो उसे भी वही बुनियादी हुकूक मिलने चाहिए, कोई शूद्र या दलित है उसे भी वही मिलने चाहिए, कोई हिंदू है तो उसे भी मिलना चाहिए, कोई मुस्लिम है तो उसे भी मिलना चाहिए, कोई क्रिश्चियन है, सिख है, जैन है, पारसी है, उसे भी वही मिलना चाहिए। यौम जमहूरिया का गोया आज का यह पैगाम है कि हमारे संविधान ने, हमारे दस्तूर ने जो आजादी हमें फराहम की है वो आजादी सबको मिलनी चाहिए। जो हुकूक हमारा संविधान हमें फराहम करता है वो यकसा तौर पर सबको मिलना चाहिए। किसी पर कोई जुल्म, कोई ज्यादती नहीं होनी चाहिए किसी भी फरीक की तरफ से, और ना ही हुकूमत की तरफ से। कोई मसला नहीं होना चाहिए कि ये कौन से धर्म का मानने वाला है, ये अकलियत में है या अक्सरियत में है, कोई फर्क नहीं। बिल्कुल इसकी तरफ तवज्जो अगर दी जाएगी, अगर ये भेदभाव रखा जाएगा तो गोया हम अपने बुजुर्गों की कुर्बानी को, अपने बुजुर्गों के तैयार किए हुए, अपने पूर्वजों के तैयार किए हुए इस संविधान की तौहीन करते हैं। याद रखा जाए, आज भारत के हर शहरी को यह संकल्प लेने की जरूरत है कि हम अपने इस देश की आजादी के साथ कोई समझौता नहीं कर सकते। चाहे वो आजादी, चाहे वो गुलामी किसी बाहर के लोगों की हो या अंदर के लोगों की, चाहे वो गुलामी जिस्मानी हो या ज़हनी हो, हम कोई गुलामी कबूल नहीं कर सकते। ना जिस्मानी एतबार से, ना ही रूहानी या ये कहिए कि तहजीबी एतबार से, ना ज़हनी एतबार से। आज ये संकल्प लेना होगा कि हमें अपने इस देश को जमहूरी मुल्क बनाकर रखना है। हमारे अपने इस संविधान को, इस कॉन्स्टिट्यूशन को बचा के रखना है, इसकी हिफाजत करना है। जो कोई भी इसे पामाल करना चाहे, इस संविधान को खत्म करना चाहे या इस संविधान की धज्जियां बिखेरना चाहे, वो देश का दुश्मन है। समझ जाए, यहां का संविधान गोया सर्वोपरि, कहते हैं ना, सर्वोपरि है। सबने मुत्तफका तौर पर फैसला किया था कि यहां किसी धर्म का कोई राज नहीं होगा। हिंदू भाइयों ने भी, मुस्लिम भाइयों ने भी, सिखों ने भी, सबने मिलकर यह तय किया था कि यह संविधान जमहूरी होगा। अब सबको मिलकर यह संकल्प लेना होगा, इसकी तरफ तवज्जो देनी होगी कि हमारा मुल्क जमहूरी रहे, इसकी जमहूरियत पर कोई आंच ना आए, इसके संविधान पर, इसके आईन पर, इसके दस्तूर पर कोई आंच ना आए। इसे इसी तरह बाकी रखना है और भारत के हर शहरी को उसके बुनियादी हुकूक देते रहना है। किसी पर कोई जुल्म नहीं होने देना है और हर हाल में पीस का, अमन का, मोहब्बत का, भाईचारे का माहौल कायम रखना है।
یہ آج کا میرا یوم جمہوریہ کے طور پر آپ سب کو بلکہ دیش کے ہر شہری کو ہر واسی کو یہ پیغام ہے۔